काबा शरीफ हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अरब में कुरैश के ज़माने तक इबादत का मरकज़ रहा और न सिर्फ जज़ीरा अरब बल्कि पूरी दुनिया में इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मानने वाले काबा को यकता परस्ती का मरकज़ मानते रहे। जिनके हाथों में भी बैतुल्लाह का बाग दौड़ आया, उन्होंने निहायत इज्जत व एहतराम के साथ इस घर को संभाला और हवादिसे ज़माना की वजह से अगर काबा को नुकसान पहुंचा तो उन्होंने इस घर की बार बार तामीर करवाई। वहीं दूसरी तरफ मुखालिफीन और दुश्मनाने दीन की तरफ से काबा शरीफ की हुर्मत और इज्जत पामाल करने की बहुत कोशिशें की गई, लेकिन वह अपने बुरे इरादे में कभी कामयाब ना हो सके और ऐसे लोग खुद तबाह बर्बाद और जलील हो गए, क्योंकि इस घर की जिम्मेदारी खुद अल्लाह तबारक व तआला ने अपने जिम्मा लिया है। इसकी एक मिसाल असहाबुल फील का वाक़िया है। यह साल 571 ईस्वी का ज़माना था जब यमन के एक बादशाह जिसका नाम अबरहा था, उसने सिना में एक गिरजाघर तामीर करवाया ताकि अरबी लोग हज करने के लिए मक्का के बजाय यहाँ आएं और इस तरह वह इसके जरिए खूब माल कमाए। लेकिन अरबों को इस पर तैश आ गया और एक किनानी ने इस गिरजाघर में गंदगी फैला दी। लिहाजा अबरहा गजबनाक हुआ और कसम उठाई कि वह बैतुल्लाह को गिराकर ही दम लेगा। उसने लश्कर तैयार किया और बड़े बड़े जंगजू हाथी लेकर मक्का की तरफ रवाना हुआ। उस वक्त मक्का के सरदार जनाब अब्दुल मुत्तलिब थे, जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हैं। अब्दुल मुत्तलिब ने उस मौके पर फरमाया था कि इस घर यानी बैतुल्लाह का एक मालिक है और वो खुद इसकी हिफाजत करेगा। जब अबरहा हाथियों के लश्कर समेत मक्का के बाहर पहुंचा तो अल्लाह के हुक्म से समुंदर के तरफ से परिंदों के झुंड नमूदार हुए। हर परिंदे के मुंह और पंजों में पत्थर थे। उन परिंदों ने लश्कर अबरहा पर उन पत्थरों को बरसाना शुरू किया। फिर यह पत्थर जिसे भी लगता उसे चीर फाड़ डालता और इस तरह अबरहा के इस लश्कर को अबाबील जैसे अदना परिंदे के झुंड ने हलाक कर डाला। इस वाक़ये का दूसरे कबाइल पर बहुत बड़ा असर पड़ा। काबतुल्लाह की अजमत अरबों की नज़र में मजीद बढ़ गई और अरबो अजम में लोगों के दिल में काबा का धाक बैठ गया। 600 ईस्वी में इस्लाम की आमद के बाद मुसलमान हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत और इमामत में यकता हो गए और काबा शरीफ मुसलमानों का किबला करार पाया, जिसका हज हर मुसलमान पर जिंदगी में एक मरतबा फर्ज किया गया। इस्लामी हुकूमत खुलफा के ज़माने में मजीद वसी होती चली गई और मक्का मुकर्रमा की तक़द्दुस और अहमियत पूरी दुनिया में वाज़ेह हो गई। खुलफा के ज़माने में अरबो अजम और मिस्र शाम के तमाम मुसलमान हज के मौके पर मक्का आते। काबा इस्लामी भाईचारे और उम्मत की यकजहती का मरकज़ था। लेकिन फिर अल्लाह के इस मुक़द्दस घर को खुद मुसलमानों ने ही ज़मी बोस करने की कोशिश की। दरअसल साल 61 हिजरी में जब अमीर मुआविया का बेटा यजीद बिन मुआविया इराक व शाम का खलीफा बन बैठा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने यजीद की बैत से साफ इनकार कर दिया। चुनांचे यजीद ने 61 हिजरी मुहर्रमुल हराम के महीने में इमाम हुसैन को आपके अहले बैत समेत मैदान करबला में शहीद कर दिया। इस शहादत की खबर जब अहले मक्का को हुई तो मक्का में मौजूद असहाब और ताबईन कराम ने बनु उमैया के खिलाफ बगावत कर दी। इस दौरान मक्का वालों ने हजरत अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अपना खलीफा बना लिया। अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर सहाबी रसूल थे और हजरत अबू बकर के नवासे थे। आपने मक्का में अपनी खिलाफत का ऐलान किया और एक लश्कर तरतीब दी ताकि यजीदियों का डटकर मुकाबला कर पाएं। यजीद लईन ने अपने एक सिपाही इब्ने नुमैर को भारी लश्कर देकर मक्का की तरफ रवाना किया। इब्ने नुमैर ने हजरत अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर को यजीद की बैत करने पर मजबूर किया, लेकिन आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इससे साफ इनकार कर दिया और अपने सिपाहियों और साथियों समेत हरम शरीफ में पनाह ले ली। अहले मक्का जानते थे कि हरम पाक में जंगो जदल करना हराम है और यजीद की फौज यहाँ कोई खून खराबा ना करेगी। लेकिन इब्ने नुमैर ने मुहर्रम 64 हिजरी को कोहे अबू कबीस पर मंजनीक नस्ब करके गंदक और आतिशगीर मादे को जलाया और हरम शरीफ की तरफ आग के गोले बरसाए। लिहाजा इस गोलाबारी से खाने काबा के गिलाफ में आग लग गई और पत्थरों के गिरने से काबा की दीवारें इस कदर कमजोर हो गई कि ऐसा मालूम होता था कि अनकरीब दीवारें गिर जाएंगी। आलम इस्लाम की आंखों से आंसू जारी था। मुसलमान का सीना गम और दुख के पहाड़ तले दब गया था कि किस तरह नाम निहाद मुसलमानों ने इख्तिदार और हुकूमत के खातिर
ابراہیم خلیل اللہ کے اس گھر پر دھاوا بول دیا۔ بہرحال حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے استخارے کے بعد خانہ کعبہ کو منہدم کر کے زمین کے برابر کر دیا اور اس کی بنیادوں پر اسے دوبارہ قائم کیا، جس میں حتیم کو بھی ملا لیا گیا۔ آپ نے کعبہ کے 2 دروازے بنا دیے، 2 کباڑ بنوائے۔ کعبہ کے دیواروں کو چونا اور پگھلے ہوئے شیشے سے تعمیر کیا گیا، جسے یمن سے منگوایا گیا تھا۔ تعمیر مکمل ہونے کے بعد کعبہ کے باہر اور اندر مشک بھر دیا گیا اور اس پر سیاہ کسوہ ڈلوایا گیا۔ تاریخ دانوں نے لکھا ہے کہ وہ دن بہت عجیب تھا۔ اس دن بہت سے غلام آزاد کیے گئے، بہت سے اونٹ ذبح کیے گئے۔ عبداللہ ابن زبیر ننگے پاؤں نکلے اور حجرہ عائشہ میں پہنچ کر عمرہ کا احرام باندھا اور اس گھر کا طواف کیا۔ اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن زبیر کی خلافت مکہ میں مزید 9 سالوں تک قائم رہی، یہاں تک کہ بنو امیہ کا ایک ظالم حکمران جس کا نام عبد الملک بن مروان تھا، حکومت کے نشے میں چور ہو گیا اور عبداللہ ابن زبیر کو باغی قرار دے کر اس نے مکہ پر حملہ کرنے کا حکم دیا۔ اس نے اپنے ظالم گورنر حجاج بن یوسف کو لشکر دے کر مکہ بھیجا۔ حجاج بن یوسف نے مکہ کا محاصرہ کر لیا اور بیت اللہ پر توپوں اور گولہ باری شروع کر دی۔ گولہ باری سے کعبہ کی دیواریں کمزور ہو گئی۔ اہل مکہ پر رنج و الم ٹوٹ پڑا۔ عبداللہ ابن زبیر اموی فوج کا ڈٹ کر مقابلہ کر رہے تھے۔ حرم شریف میں ایک گھمسان لڑائی جاری تھی کہ ایک بہت بڑا پتھر خانہ کعبہ کی چھت پر آ کر گرا، جس سے چھت ٹوٹ کر زمین بوس ہو گیا۔ اس وقت آسمان سے ایک بھیانک گرج اور کڑک کی آواز آئی۔ آسمان میں تاریکی چھا گئی۔ حجاج کی فوج میں خوف اور دہشت چھا گیا۔ ان کے دل کانپ اٹھے اور وہ کعبہ کی طرف پتھر پھینکنے سے رک گئے، لیکن حجاج اپنی فوج کو تسلی دیتے ہوئے کہا، یہ ہماری فتح کی علامت ہے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنے ہاتھوں سے منجنیق میں پتھر رکھ کر پھینکنا شروع کر دیا۔ اسی دوران حضرت عبداللہ ابن زبیر کو شہید کر دیا گیا۔ حرم مکہ خون سے لت پت تھی اور مسلمانوں کی آنکھیں اشک بار تھی۔ بہرحال 74 ہجری میں عبد الملک بن مروان کے حکم سے حجاج نے کعبہ کو گرا دیا اور اسے قریشی بنیاد پر دوبارہ تعمیر کیا۔ دراصل بنو امیہ نے حضرت عبداللہ ابن زبیر کی نفرت کی بنا پر کعبہ کو منہدم کیا تھا، ورنہ اس سے قبل کعبہ کو صرف مجبوری کے تحت منہدم کیا گیا تھا۔ اس تعمیر میں کعبہ کے مغربی دروازے کو بند کر دیا گیا، حتیم کو کعبہ سے باہر نکال دیا گیا اور باقی تمام چیزیں اسی حالت میں رہی۔ 60 سالوں بعد جب بنو عباس کی حکومت آئی تو خلیفہ ہارون رشید نے ارادہ کیا کہ کعبہ شریف کو حضرت عبداللہ ابن زبیر کی تعمیر کے مطابق پھر سے تعمیر کرے، مگر امام مالک نے اسے سختی سے منع فرمایا کہ کعبہ کی تعمیر کو بادشاہوں کا کھیل نہ بنایا جائے۔ اس کے بعد بیت اللہ 900 سالوں تک اسی حالت پر قائم رہی۔ بے شمار حکومتوں کا عروج و زوال ہوا، لیکن مکہ اور مدینہ میں امن و امان قائم رہا، اور پھر سال 1040 ہجری میں ترک عثمانی سلطان اور فاتح قسطنطنیہ سلطان محمد فاتح کے بیٹے سلطان مراد خان کو کعبہ کی تعمیر کی سعادت نصیب ہوئی۔ دراصل سال 1039 ہجری میں شعبان کے مہینے میں مکہ میں زبردست موسلا دار بارش ہوئی۔ ایسی بارش پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی تھی، یہاں تک کہ سیلاب کا پانی مسجد حرم میں داخل ہو گیا اور پانی کعبہ کے بنیادوں سے 2 میٹر اوپر آ گیا۔ سیلاب کی تیز لہروں سے کعبہ کی 2 دیواریں گر گئی اور ایک دیوار زمین کے جانب جھک گیا۔ اس وقت کے خلیفہ سلطان مراد خان ایک نیک سیرت سلطان تھے جو حرم شریف اور مقدس مقامات کا بے حد احترام کیا کرتے اور عقیدت رکھتے تھے، لہذا سلطان نے کعبہ کو دوبارہ تعمیر کرنے کا حکم دیا اور یہ عمارت آج تک ایسے ہی قائم ہے۔ 20ویں صدی عیسوی میں جب سعودی حکومت قائم ہوئی تو سلطان عبدالعزیز ابن سعود اور شاہ فیصل نے حرم شریف میں اربوں ریال خرچ کیے اور اسے مزید وسیع کر دیا۔ کعبہ کے اطراف میں گنبد کے چھت والے کھلے صحن بنوائے گئے، وسیع اور عریض بلڈنگ جدید طرز پر تعمیر کی گئی۔ روشنی کے انتظام اور بلند میناروں سے حرم شریف کی شان اور شوکت میں 4 چاند لگ گئے، لیکن کعبہ کو ڈھانے اور اس کے نقصان پہنچانے کی تاریخ کبھی ختم نہیں ہوگی۔ لہٰذا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے قریب چھوٹی اور ٹیڑھی پنڈلیوں والا ایک حبشی کعبہ کی عمارت کو ڈھا دے گا۔ امام علی علیہ السلام کا فرمان ہے
کہ اس گھر کا طواف جس قدر ممکن ہو زیادہ سے زیادہ کر لو، کیونکہ بہت جلد ایک حبشی اپنی کدال کے ساتھ بیت اللہ کی عمارت ڈھانے والا ہے۔